अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जुमातुल मुबारक है। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला से दुआ करते हैं। जुमे के दिन मेरी दुआ की वीडियो आती है मेरे चैनल पर, तो आपसे गुजारिश है कि दुआ के अंदर ज़रूर शरीक हुआ करें। रब ताला से दुआ करते हैं, दिल की बातें करते हैं। जुमातुल मुबारक में खूब खूब नेकियां किया करें, क्योंकि जुमा जो है यह दिनों का सरदार है। यौमुल ईद मुसलमानों के लिए ईद का दिन कहलाता है, और इसमें एक नेकी का सवाब 70 गुना मिलता है। तो खूब नेकियां किया करें, खैर ख्वाही का जज्बा रखें, खैर ख्वाही किया करें मुसलमानों के साथ, इंसानों के साथ, कोई भी हो, मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो। खैर ख्वाही का जज्बा हर इंसान को रखना चाहिए, हर किसी के काम आना चाहिए, चाहे वो कोई भी हो। और अपने दिल को कीने से, बुग़्ज़ से, हसद से पाक करके रब ताला की बारगाह में दुआ किया करें। बेशक रब ताला अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमारा रब दुआओं को कबूल करने वाला, हमारी परेशानियां दूर करने वाला है। और जुमा के दिन खूब दुरूद पाक भी पढ़ा करें, कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ा करें। दुरूद पाक की फजीलत समात फरमाइए। हदीस का मफ़हूम है कि जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह तबारक ताला उस पर 10 बार रहमत नाज़िल फरमाता है, उसके 10 दर्जात बुलंद फरमा देता है और उसके 10 गुनाह मिटा देता है। सिर्फ़ एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की ये फजीलत है। तो हमें कसरत के साथ अल्लाह अज़्ज़ व जल के महबूब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सुहाबिहि व बारिक वसल्लम। आइए रब की बारगाह में दुआ करते हैं, इल्तिजाएं करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सुहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। हस्बनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाहु रब्बी ला शरीक लहु, अल्लाहु रब्बी ला शरीक लहु। या रब्बी करीम, हमारी, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या रब्बल आलमीन, बीमारों को सेहत अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला हैं, या अल्लाह साला साल से बीमार हैं, अस्पतालों में, घरों में मरीज़ पड़े हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। या अल्लाह तो ही उनका सहारा है, उनकी गैब से मदद फरमा, उनकी बीमारियां, परेशानियां, तकलीफ़ें दूर फरमा। बीमारों को सेहत अता फरमा दे। या अल्लाह उनकी दवा में, हवा में, पानी में, या अल्लाह उनके खाने में शिफा दाखिल कर दे। या रब्बी करीम, या अल्लाह उनको सेहत अता फरमा, तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमा, ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा। या रब्बल आलमीन, रोए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियां बसते हैं, सब पर अपना रहमो करम फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा दे। या अल्लाह ए बारी ताला, या अल्लाह ए बारी ताला, सबके मसाइल को हल फरमा। या अल्लाह ईमान की सलामती, ईमान पर खात्मा नसीब फरमा। या रब्बी करीम, या अल्लाह जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हैं उनको मना दे, जो बेजा कैद उनको रिहाई अता फरमा, जो अगवा हो चुके अपने रहमत से उनको घर वापस पहुँचा। बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को अपने ज़ाती नए घर अता फरमा। जो मोहताज हैं, गरीब हैं, सफ़ेद पोश हैं, या अल्लाह सवाल नहीं करते, या अल्लाह उनकी गैब से मदद फरमा, उनकी मोहताजियाँ दूर कर दे, गरीबियाँ दूर कर दे, उनके रिज़्क़ के हलाल में फरावानी अता फरमा। या अल्लाह जिनका कारोबार नहीं चलता, उनका कारोबार चलने लग जाए। या अल्लाह उनकी कारोबार की बंदिशें ख़त्म हो जाएं। या अल्लाह उनकी कारोबार की रुकावटें ख़त्म हो जाएं।
یا اللہ جس بھائی نے جس بہن نے دعا کے لیے کہا ہے، بچوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ سب کی مشکل حل فرما، سب کی دلی جائز تمنا کو مرادوں کو پوری فرما یا اللہ۔ یا رب کریم کرم کر دے، ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرما یا اللہ۔ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما یا اللہ۔ عذاب قبر سے محفوظ فرما، محشر میں امتحان میں کامیابی عطا فرما، پل صراط پر آسانی عطا فرما یا اللہ۔ اپنے فضل سے ہمیں بخش دینا یا اللہ، اپنے فضل سے ہمیں جنت میں داخل کر دینا یا اللہ۔ ہم سے عدل نہ فرمانا یا رب کریم، تو نے عدل کیا تو ہم پھنس جائیں گے یا اللہ۔ ہم نے جو ظاہر گناہ کیے ان کو بھی معاف کر دے، جو چھپ کر کیے انجانے میں ہوئے سب گناہوں کو معاف کر دے، بے شک تو معاف کرنے والا ہے یا اللہ۔ اب تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے یا اللہ، ہماری گناہوں کو معاف کر دے یا رب کریم یا اللہ۔ ہمیں عذاب قبر ہم برداشت نہیں کر سکیں گے یا اللہ، محشر کی رسوائی سے بچانا میرے مالک یا رب العالمین۔ بے حساب ہم سب کو جنت میں داخل کر دینا یا اللہ۔ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دینا یا رب کریم، کرم کر دے، ظلم کرن سے بچا، ظالم سے بچا، جو ظلم انسانیت پر کرتے ہیں یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما یا رب کریم۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما یا اللہ، ہمیں انسانیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما یا رب کریم۔ کرم کر دے، ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرما یا اللہ۔ یا اللہ جو محتاج ہیں، اپاہج ہیں یا اللہ، ان کی مشکل حل فرما دے یا رب العالمین۔ بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما یا اللہ۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا کر دے یا اللہ۔ جن کی روزی میں کمی ہے، کاروبار میں کمی ہے، ان کے کاروبار میں وسعت ترقی عطا فرما یا رب کریم۔ قرض داروں کی قرض معاف فرما دے یا اللہ، ان کے قرض اتر جائیں یا رب العالمین کی غیب سے مدد فرما یا اللہ۔ قرض داروں کے قرض اتر جائیں یا اللہ۔ جو مقروض ہے، قرض کے بار تھلے دبوئے ہیں یا اللہ، ان کی غیب سے مدد فرما یا رب کریم۔ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما یا رب العالمین یا اللہ۔ کرم کر دے، ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما یا اللہ۔ ایک بہن، ان کی بچی کی شادی ہے یا رب العالمین، اس پہ ان کی مدد فرما، ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما دے یا اللہ۔ ان کی تمام رکاوٹیں دور کر دے یا اللہ۔ جو بچیاں اپنے گھروں میں ہیں شادی ہو کے، ان کو سسرال کا سکھ عطا فرما، گھروں میں خوشیاں عطا فرما یا رب کریم۔ اپنے سونے حبیب لبیب، ہم گناہ گاروں کے طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، ہم سب کی تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ جن بچوں کے امتحانات ہیں، ان میں کامیابیاں عطا فرما، ان کی مشکل حل فرما، اچھے نمبروں سے پاس عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ نہ دیں، کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی کا دل نہ دکھائیں، کسی سے حسد نہ کریں، سینے کو، اپنے دل کو بغض سے، کینے سے پاک رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔